अब से कुछ देर कबल दुनिया के अहम ममालिक के सरबराहान ने गजा अमन मंसूबे की जामे दस्तावेज पर दस्तखत कर दिए हैं। शर्म उल शेख में होने वाली साइनिंग सेरेमनी में अमेरिका, मिस्र, तुर्किया के सदूर और अमीर कतर ने दस्तखत किए हैं। इस गजा अमन कॉन्फ्रेंस की मुश्तरका मेजबानी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और मिस्री रहनुमा अब्दुल फातह अल सिसी कर रहे हैं, जबकि इस कॉन्फ्रेंस का मकसद गजा की पट्टी में जंग का खात्मा करना, मशरक़ वुस्ता में अमन और इस्तेहकाम के हसूल की कोशिशों को मजबूत बनाना और इलाकाई सलामती और इस्तेहकाम के एक नए दौर का आगाज करना है। नाजरीन, साइनिंग सेरेमनी से कबल वजीर आजम शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई है। इस मौके पर अमरीकी सदर का यह कहना था कि दोस्त ममालिक के ताउन से खित्ते में अमन की राह हमवार हुई है और हम मिलकर गजा में तामीर नौ करेंगे। सदर ट्रंप ने गजा अमन मंसूबे को गैर मामूली डेवलपमेंट और पेशरफ्त करार देते हुए कहा है कि इस मुआहदे से मशरक़ वुस्ता में अमन कायम हो जाएगा और मैं अमन के लिए मिस्र की क़यादत का शुक्रिया अदा करता हूं। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का मशरक़ वुस्ता का दौरा जंग बंदी को मजबूत बनाने और इजराइल और हमास के दरमियान यरगमालियों के तबादले की पेशरफ्त की निगरानी पर मरकूज है। आज शाम इजरायली पार्लियामेंट से खिताब करते हुए सदर ट्रंप ने कहा है, टुडे द स्काइज आर काम, द गन्स आर साइलेंट, द सायरन्स आर स्टिल एंड द सन राइजेस ऑन अ होली लैंड दैट इज फाइनली एट पीस। गजन अमन मुआहिदे को मशरक़ वुस्ता के अमन के लिए नई उम्मीद करार देते हुए सदर ट्रंप ने अरब और मुसलमान ममालिक का शुक्रिया अदा किया है और यरगमालियों की रिहाई को तारीखी मौका करार देते हुए कहा है कि इस तमाम मुश्किल वक्त में अमेरिका इजराइल के साथ खड़ा रहा। इजराइल ने वो सब कुछ जीत लिया कि जो ताकत के बल पर जीता जा सकता था। अभी जो मैं आपसे मुखातिब हूँ, वज़ीर आज़म पाकिस्तान वहाँ मौजूद ख़ताब कर रहे हैं। जो सदर ट्रंप ने दावत जो दी और अभी एज वी स्पीक सिसी को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। उनकी तकरीर थोड़ी देर में आप मुलाहिज़ा कर सकेंगे। नाज़रीन, अमरीकी सदर ने दौरान ख़ताब नेतन्याहू की तारीफ़ की, जिस पर बैनुल-अक़वामी फ़ौजदारी अदालत में जंगी जराइम से मुतल्लिक वारंट भी जारी हुए हैं। साथ ही अमरीकी सदर ने इजरायली हम मनसब पर यह जोर दिया है कि वो नेतन्याहू को बदअनवानी के इल्जामात से बरी कर दें। सदर ट्रंप ने ईरान, लेबनान और दीगर ममालिक से मुतल्लिक भी तकरीर करते हुए कहा कि लेबनान में हिजबुल्लाह का खंजर कि जो इजराइल की तरफ उठा हुआ था वो अब मुकम्मल तौर पर टूट चुका है। इन तारीफों और कामयाबियों का जिक्र करने के अलावा डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी तकरीर के दौरान फलस्तीनियों का जिक्र तो किया, लेकिन उनकी दहाइयों पुरानी खुद इरादियत और रियासत के क़याम की जद्दोजहद का कोई जिक्र नहीं किया। दूसरी जानिब हमास तर्जुमान ने अमरीकी सदर के बयान का खैर मकदम किया है। साथ में ये भी कहा है कि सदर ट्रंप और सालिस ममालिक ये यकीनी बनाएं कि इजराइल दोबारा गजा में फौजी कार्रवाइयां शुरू ना करे। सदर ट्रंप की तकरीर और हमास के बयान की अपनी जगह बहुत अहमियत है। फलस्तीनी मज़ामती ग्रुप हमास ने जंगबंदी मुआहिदे पर अमल करते हुए गजा में मौजूद 20 जिंदा इजरायली यरगमालियों को 2 मरहलों में रेड क्रॉस कमेटी के हवाले किया है, जबकि इजराइल ने भी फलस्तीनी कैदियों की रिहाई का अमल शुरू करते हुए 38 बसों में फलस्तीनी कैदियों को इजराइल से गजा भेजा है। नाज़रीन, अल जज़ीरा ने 250 ऐसे फलस्तीनियों के नाम भी शेयर किए हैं कि जिन्हें इजरायली जेलों से रिहा किया गया। फहरिस्त में ऐसे भी कैदी शामिल हैं जो 39 साल से इजरायली जेल में कैद हैं। हमास के एक रुकन को जुलाई 2004 में 18 मरतबा उम्र कैद की सजा सुनाई गई, वो आज भी रिहा हुए हैं। और इसी तरह फतह से ताल्लुक रखने वाले एक फलस्तीनी को मजमूई तौर पर 2002 में 250 साल की कैद सुनाई गई थी, उन्हें भी आज रिहा कर दिया गया है। 250 फलस्तीनी कि जिन्हें इजरायली जेल से रिहा किया गया है, उनमें से कम अज कम 7 ऐसे हैं कि जिन्हें इजराइल ने 10 बार से ज्यादा उम्र कैद की सजा सुनाई। 53 ऐसे फलस्तीनी आज इजरायली कैद से रिहा हुए हैं कि जिन्हें इजरायली अदालत ने 10 साल से ज्यादा कैद की सजा सुनाई थी। 30 साल से जायद सजा काटने वालों की तादाद 15 से ज्यादा है। 4 ऐसे फलस्तीनी आज रिहा हुए हैं नाजरीन कि जिन्हें 50 से 250 साल के दरमियान सजाएं सुनाकर इजरायली जेलों में कैद कर रखा था। रिहा होने वाले इन 250 फलस्तीनी कैदियों में से 154 को गजा में दाखिल नहीं होने दिया, बल्कि उनको मिस्र मुल्क बदर कर दिया गया है। अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस ने गजा अमन मंसूबे पर हमास की रजामंदी से मुतल्लिक ये लिखा है कि ये डील बराह रास्त ट्रंप के खसूसी एलची और हमास वफ्द के दरमियान मुज़ाकरात के नतीजे में हुई है। खबर के मुताबिक हमास रहनुमा मुलाकात के दौरान ये खदशा बार बार दोहराते रहे कि जब इजरायली यरगमालियों को रिहा कर दिया जाएगा तो इजराइल दोबारा गजा पर हमले शुरू कर देगा। इस खदशात के जवाब में स्टीव विटकॉफ और सदर ट्रंप के दामाद जैरेड कुशनर ने हमास रहनुमाओं को यह यकीन दिलाया कि अगर हमास अपने वादों पर बरकरार रहता है तो सदर ट्रंप ऐसा नहीं होने देंगे। नाज़रीन, वॉशिंगटन पोस्ट ने अपने एडिटोरियल में आज यानी कि पीर को उम्मीद और शकूक का दिन करार दिया है
اور یہ لکھا ہے کہ صدر ٹرمپ کا منصوبہ جہاں ایک پرامن مشرق وسطی کا منظر پیش کر رہا ہے، وہیں دوسری جانب غزہ کی تعمیر نو اور نئی حکومت کو اقتدار کی منتقلی ایک پیچیدہ عمل ہوگا. It is still as complicated as ever. مصر، قطر، ترکیہ، عرب امارات اور 200 امریکی فوجیوں کی اسرائیل میں موجودگی اور اسرائیل میں موجود ایئر بیسز پر تعیناتی خطرات کو جنم دے گی. انہی خطرات سے متعلق واشنگٹن پوسٹ نے بیروت میں 241 امریکی فوجیوں کی ہلاکت کا بھی حوالہ دیا ہے، مگر ساتھ ہی یہ بھی لکھا ہے کہ امن معاہدے کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کیا نئے الیکشن کا اعلان کریں گے، کیونکہ جنگ کے بعد یقیناً اتحادی حکومت کو برقرار رکھنا کافی مشکل ہوگا. ایز وی اسپیک رائٹ ناؤ، تھوڑی دیر پہلے وزیر اعظم شہباز شریف خطاب کر چکے ہیں ایک کانفرنس میں، اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے سب کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں جس ملک نے اس امن معاہدے کو یقینی بنایا ہے. The leaders of Egypt, the leaders of Qatar, the leaders of Turkey and the US have signed the Gaza deal. ایک ہسٹوریکل مومنٹ ہے جس کے اندر وزیر اعظم پاکستان بھی موجود تھے اور ساتھ ہی ان کے ساتھ ہمراہ کھڑے ہوئے صدر ڈونلڈ ٹرمپ موجود تھے جب وہ خطاب کر رہے تھے اور بات کر رہے تھے. ابھی تمام تر لیڈران جو ہیں اس ہسٹورک غزہ سیز فائر اگریمنٹ کے حوالے سے سٹیج پہ موجود ہیں. The prayers of millions seem to have been answered. مگر اب آگے کیا ہوگا یہ کہنا قبل از وقت ہے. How difficult will this whole journey be؟ ریکنسٹرکشن کی، ریہیبلیٹیشن کی، بحالی کی، فلسطینیوں کو ایک بار پھر امن اور پیس انشور کرنے کی کس کا کیا کردار ہوگا، یہ کہنا ابھی بھی قبل از وقت ہے. ٹرمپ سیوڈ ملینز آف لائیوز ان ساؤتھ ایشیا، یہ ان کا دعویٰ ہے اور اب وہ ہمارے خطے میں بھی اس حوالے سے کام کرنے کو اور اپنا رول ادا کرنے کے لیے تیار ہیں. موونگ آن ٹو ریجنل ایشوز، آپ کو بتاتے چلے 3 دن قبل افغان طالبان اور فتنہ الخوارج نے پاک افغان سرحد پر 6 مقامات انگور اڈہ، باجوڑ، کرم، دیر، چترال اور بارام چاک کے مقامات پر بلا اشتعال فائرنگ کی اور اس فائرنگ کا مقصد خوارج کی تشکیلوں کو بارڈر پار کروانے کی کوشش تھا. پاکستان پر ہونے والے اس حملے کی ٹائمنگ انتہائی اہمیت رکھتی ہے اور یہ اس لیے بھی ہے کیونکہ گزشتہ ہفتے ہی 7 اکتوبر کو اورکزئی ضلع میں ایک فوجی قافلے پر حملہ ہوا جس میں ایک کرنل، ایک میجر سمیت 11 فوجی اہلکار شہید ہو گئے تھے، جبکہ اس حملے کی ذمہ داری افغانستان میں بیٹھے فتنہ الخوارج گروپ TTP نے قبول کی. افغان طالبان کی آشیرواد سے 7 اکتوبر کے حملے کے بعد 10 اور 11 اکتوبر کی درمیانی شب ایک بار پھر دہشت گردوں اور افغان طالبان نے مل کر پاکستان کے سرحدی علاقوں پر حملہ کیا کہ جس کا بھرپور جواب دیا گیا. ISPR کے مطابق افغان طالبان اور انڈیا کے حمایت یافتہ عسکریت پسندوں نے پاکستان افغانستان سرحد پر بلا اشتعال حملہ کیا کہ جس کے جواب میں پاکستانی فوج نے کارروائی کی اور کارروائی کے نتیجے میں 200 سے زائد افغان طالبان اور خارجی مارے گئے، جبکہ فائرنگ کے تبادلے میں پاک فوج کے 23 سپود بھی شہید ہوئے کہ جن میں 12 شہداء کی آج نماز جنازہ چکلالہ میں ادا کی گئی ہے. نماز جنازہ میں فیلڈ مارشل عاصم منیر، وزیر دفاع گورنر خیبر پختونخوا احسن اقبال، دیگر سارے موجود تھے. وزیر اعظم آفس سے جاری بیان میں وزیر اعظم شہباز شریف نے شہید ہونے والے سیکیورٹی فورسز کے 23 اہلکاروں کو خراج عقیدت پیش کیا اور یہ کہا کہ پاکستان نے بارہا افغانستان کو وہاں موجود فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان جیسے دہشت گرد عناصر کے بارے میں آگاہ کیا تھا کہ جو افغان سرزمین سے پاکستان کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں. یہ بھی کہ دہشت گرد تنظیموں کو افغانستان میں موجود عناصر کی حمایت حاصل ہے اور پاکستان توقع رکھتا ہے کہ افغان نگران حکومت اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گرد عناصر کے استعمال میں نہیں آنے دے گی. یہاں یہ بات قابل غور ہے ناظرین کہ افغان طالبان نے پاکستان پر بلا اشتعال حملہ عین اس وقت کیا ہے کہ جب افغان وزیر خارجہ بھارت میں موجود ہیں اور پاکستان مخالف بیانات کو مشترکہ اعلامیوں کی شکل دی جا رہی ہے. یہ واضح رہے کہ بھارت کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجت ڈوبل متعدد بار آن دی ریکارڈ اس بات کا اقرار کر چکے ہیں کہ وہ طالبان کا استعمال کریں گے، پاکستان کے خلاف استعمال کیا جائے گا. یہ ارادہ ہے اور اس کے اوپر عملی کام بھی کیا جائے گا. ملاحظہ کیجیے.